इक्यावन रकत नमाज मोमिन कामिल की निशानी, 17 रकत तो वाजिब फरीज़ा है, फिर 11 रकत नमाज तहज्जुद है। और आप उस करबला में बैठे जिस करबला में जनाब ज़ैनब का मकाम देखिए, सानी ज़हरा को इमाम हुसैन जैसी शख्सियत ने ये गुजारिश और ये ख्वाहिश की थी कि मेरी बहन नमाज शब में मुझे याद रखना। लिहाजा जो मोमिन कामिल बनना चाहता है, जो करबला वालों की सीरत पे अमल करना चाहता है, चाहे कज़ा करके पढ़े, नमाज शब ज़रूर पढ़े, क्योंकि इसकी बरकत दुनिया में भी है, जैसे मौला हुसैन की ज़ियारत की बरकत है, इसकी बरकत आखिरत में भी है। और मुझे किसी ने शिकवा भी किया कि भाई लोग करबला भी आते हैं और नमाज सुबह भी कज़ा हो जाती है, ये अलमिया का मकाम है, हमारी तो नमाज शब, अली की बेटी ने 11वीं की रात भी नमाज शब कज़ा नहीं की। और शाम कूफा के सफरों में 3 दिन तक खाना, जब इमाम ने पूछा ना इमाम बैठ के नमाज शब क्यों पढ़ रही हैं, देखे मकाम सानी ज़हरा अली की बेटी थी ना, जैसे अली ने जंग सिफ़ीन में लैलतुल हरीर 20,000 रकत घोड़े की ज़ीन पे नमाज पढ़ी थी। जब पूछा ना इमाम ने बैठ के नमाज क्यों पढ़ रही हैं, तो बीबी ने फरमाया, बेटा सज्जाद, खाना इतना कम होता है, 3 दिन से मैंने कुछ नहीं खाया। उस मजलूमा की सीरत पे हम अमल करने आए, उसी मजलूमा की इस मशी जो 40 की ज़ियारत है, इसकी इतनी आलमी इज्तिमा और इतना इखलास और इतना बड़ा इज्तिमा होने का राज यही है कि ये बीबी ज़ैनब जब शाम से आई थी ना, तो उनकी ख्वाहिश थी कि मैं हुसैन की ज़ियारत को पहले जाऊंगी। ये बीबी ज़ैनब की सुन्नत है 40 की ज़ियारत। लिहाजा जैसे हम इस सुन्नत का इह्या करते हैं, इसी तरह बीबी की दूसरी सुन्नतों का भी इह्या करें और नमाज 51 रकत पढ़े, चाहे कज़ा करके पढ़े। और अय्याम जो हमारी यौमिया नमाजें हैं उनके भी नवाफिल कोशिश करनी चाहिए। अगली अलामत तखत्तुम बिल यमीन, दाएं हाथ में मोमिन अंगूठी पहनता है और सजदेगाह पे अपनी पेशानी रखता है और बिस्मिल्लाह को नमाज में बुलंद आवाज़ से पढ़ता है। तफसील की गुंजाइश नहीं है, इसके लिए अलग एक मौजू मुनासबत चाहिए। आखिरी बात, ज़ियारतुल 40 मोमिन की अलामात में से चेहलम की ज़ियारत है। जब मौला हुसैन के हरम के पास, ज़री के पास जाओ, सज्दा शुक्र अदा करो कि हमारे पास शायद कोई और अलामत थी या न थी, ये तो है ना मोमिनों वाली अलामत कि हम 40 की ज़ियारत के लिए आए हैं, बीबी ज़ैनब की सुन्नत को ज़िंदा करने आए हैं। बस मैं इतना कहूँगा, हर चीज़ के कुछ आदाब होते हैं। आप अहले इल्म हज़रात भी तशरीफ़ फरमाए, मोमिन होता ही वही है जो अहले मार्फत हो। लिहाजा आदाब ज़ियारत भी हैं, आदाब मजलिस भी हैं, बहुत सारी चीज़ें मिलती जुलती हैं। बावुज़ू हो के इंसान ज़ियारत पे जाए, बावुज़ू हो के मजलिस में बैठे, कुर्बतन इल्लाह की नीयत से। जब हर कदम अपने घर से हम चलते हैं तो वहाँ से मौला हुसैन की ज़ियारत की नीयत करें, क्योंकि हर कदम पे हमें हज उम्रे का सवाब मिलता है। और इतना बड़ा सवाब, इतनी बड़ी नेमत किसी और दरवाजे पे नहीं मिलेगी। कदम कदम पे हज उम्रे का सवाब, और इस सवाब को हमें ज़ाया नहीं करना चाहिए। और ये जुलूसों में जब हम जाते हैं तो ये बीबी ज़ैनब की सुन्नत है, क्योंकि शाम में जब कैदों से रिहाई मिली तो सबसे पहली ख्वाहिश जनाब ज़ैनब की यही थी कि मैं भाई हुसैन की मजलिस बर्पा करना चाहती। यजीद के घर में भी मजलिस बर्पा की और यजीद के दरबार में भी मजलिस। मौला सज्जाद ने भी मसाइब पढ़े, बीबी ज़ैनब ने भी मसाइब पढ़े। गोया ये बता रहे थे कि कुल्लो अर्ज़िन करबला, कुल्लो यौमिन आशूरा, कोई जगह हो ऐ हुसैनियों, हमारी सीरत पे अमल करने वालों, जब भी तुम्हें मौका मिले, जिस जगह मिले, हमारी मजलिस बर्पा करना, हमारे मसाइब का जिक्र करना। लिहाजा सीरत ज़ैनब को जिंदा ये जो हम करते हैं मजालिस के ज़रिए, जुलूसों के ज़रिए, नोहों के ज़रिए, मातम के ज़रिए, यकीनन सानी ज़हरा भी और ज़हरा भी रोज़ क़यामत हमारी शफाअत करेंगी। मैंने अगले दिन भी पढ़ा था, कामिल और ज़ियारत में रिवायत है, जब ज़ाहिर हुसैन आता है ना मौला हुसैन की ज़री पे और ज़ियारत के लिए, तो मौला हुसैन जन्नत में बैठ के अपने ज़ाहिरों को देख भी रहे होते हैं और अपने बाबा से, अपने नाना से, अपनी वालिदा गिरामी से अर्ज़ करते हैं, मेरे ज़ाहिरों के लिए इस्तग़फ़ार करें।
اتنا بڑا مقام، اتنا بڑا شرف جو ہم سب کو انشاءاللہ ملا ہے۔ اور آداب زیارت میں خلوص نیت، اسی طرح آداب مجلس میں خلوص نیت۔ ٹھیک ہے انسان بعضوں کا تصویریں بناتا ہے، اس میں بھی نیت یہی ہونی چاہیے کہ دوسرے لوگوں کو بھی شوق دلائے، دوسرے لوگوں کے جذبے کو کہ ہم آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، ہم آپ کی نیابت میں زیارت کر رہے ہیں۔ کوئی ریا کا جنبہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ حسین علیہ السلام نے اخلاص کا وہ علم بلند کیا کہ اس اخلاص کی بنیاد پہ اپنا سب کچھ لٹا دیا ہے۔ لہٰذا زیارت اربعین ہو یا مجلس حسین ہو، اسے ایسی عبادت سمجھنا چاہیے کہ ممکن ہماری باقی عبادتیں رد ہو جائیں، لیکن مجھے یقین ہے ایک تو حسین پہ رونا رد نہیں ہوتا، کیونکہ امام فرماتے ہیں کہ روز قیامت ہر آنکھ روئے گی۔ برادر آگے آ جائیں، آپ لوگ جگہ موجود ہے، جو پیچھے کھڑے ہیں وہ آگے آ جائیں۔ ایک تو جو آنکھ مولا حسین پہ، یبن شبیب ان کنت باقیا فابکی علی الحسین، اے ابن شبیب اگر تو رونا چاہے نا تو پھر حسین پہ رویا کر۔ روز قیامت ہر آنکھ رو رہی ہوگی، لیکن مولا فرماتے ہیں وہ آنکھ نہیں روئے گی جو دنیا میں ہمارے مصائب پہ روتی ہے، جو حسین پہ روتی ہے۔ اہل علم بھی تشریف فرما ہے، ابھی آپ نے زیارت اربعین پڑھی ہے، پچھلے حضرات بھی توجہ کیجئے گا، کیونکہ مصائب کے جملے ہیں۔ یقیناً ہماری یہ مجالس، ہمارے اعمال امام زمانہ کی خدمت میں جاتے ہیں۔ امام زمانہ ویسے بھی ناظر ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں، اور میں نے موضوع یہی تھا عین اللہ، کہ یہ ہستی اللہ کی آنکھ ہے۔ اللہ نے ان کو صلاحیت دی ہے کہ یہ ہستیاں جو دیکھنا چاہیں جب دیکھنا چاہیں، لہذا کم از کم امام زمانہ دیکھ رہے ہیں، ویسے تو ساری ہستیاں دیکھ رہی ہیں۔ کہیں امام کو تکلیف نہ ہو کہ بیٹھا کربلا میں ہے اور پرسہ دینے کے لیے مجھے میرے داد حسین کا آیا ہے، اور اس کی توجہ اور ذہن کہیں اور ہے۔ پوری توجہ رکھیں، ذریعہ حسین کو سامنے رکھیں، جلتے ہوئے خیموں پہ آپ کی نگاہ ہونی چاہیے۔ زیارت اربعین میں ابھی آغا صاحب قبلہ صاحب یہ پڑھ رہے تھے نا جملے، میں تھوڑی سی تحلیل کروں گا اہل علم کے لیے، خصوصاً توجہ و تذکر کے لیے یہ تحلیل کروں گا۔ السلام، جملے کے ترجمے کی بھی ضرورت نہیں، اتنا مصائب ہے دو جملوں میں۔ السلام علی اسیر القربات، السلام علی قتیل العبرات۔ میں تھوڑی سی تشریح ان دو جملوں کی کروں گا عزیزانو۔ قربات جمع ہے کرب کی، توجہ چاہتا ہوں، قربات جمع ہے کرب کی، پچھلے حضرات بھی توجہ کیجئے۔ اور جمع کے اوپر اگر الف لام آ جائے، بلاغت کا قاعدہ بھی ہے، اصول کا قاعدہ بھی ہے، اگر جمع کے اوپر الف لام آ جائے تو پھر عموم کا فائدہ ہوتا ہے، یعنی جتنے کرب ہو سکتے تھے وہ سارے کربلا میں حسین پہ جمع ہو گئے۔ اجرکم اللہ۔ اب میں کون سا کرب گنواؤں؟ میں تو گنوا بھی نہیں سکتا، بس اتنا گنواؤں گا کہ حسین کے کس کرب کو ہم بیان کریں۔ ایک کرب تو یہ تھا کہ نانا اور ماں کی مزار چھڑوا دی امت نے، دوسرا کرب یہ تھا کہ بندھے ہوئے احرام توڑوا دیے، تیسرا کرب یہ تھا کہ علی کی بیٹیوں کو جنگلوں کے سفر کروا رہا تھا حسین، چوتھا کرب یہ تھا کہ اس کرب و بلا میں پڑاؤ ڈالا جس کربلا میں نہ کوئی مددگار تھا، ہر طرف دشمنوں کی فوجیں تھی۔ بی بی زینب پوچھ رہی تھی بھیا حسین تو بھی کسی کو خط لکھ، تیرا بھی کوئی مددگار؟ حضرت اللہ، آج ہوتے تو جملے ہیں، رونا تو ہر ایک کی اپنی قسمت ہے، یہ نہ میرے لیے رو رہے ہو بی بی زہرا کو پرسہ دینے کے لیے، رو رہے ہو امام زمانہ کو پرسہ دینے کے لیے، جو 1201 حضرت اللہ، جو ایک دن نہیں، ایک ہفتہ نہیں، ایک مہینہ نہیں، ایک سال نہیں، 1200 سال سے زیارت ناہیہ میں امام فرماتے ہیں وَلَنْدُمَنَّكَ صَبَاحًا وَمَسَاءً۔ دادا حسین لوگ تو تیرے اوپر 10 دن، مہینہ، 2 مہینے گریا کرتے ہیں، میں تو 1200 سال سے صبح بھی گریا کرتا ہوں، شام کو بھی گریا کرتا ہوں۔ وَلَأَبْكِيَنَّكَ بَدَلَ الدُّمُوعِ دَمًا۔ دادا تیرے اوپر لوگ تو آنسو روتے ہیں، میں خون رو رہا ہوں۔
अजरकुम अल्लाह, उस इमाम ज़माना को पुरसद अज़ादारो, मैं हुसैन के किस कर्ब को बयान करूं। 2 मुहर्रम को खैमे लगे, 7 मुहर्रम को मशहूर तो यही है ना कि पानी बंद हो गया। मैंने एक मर्ज़े नजफ से सुना, पानी बंद नहीं, खत्म हो गया था। हुसैन के किस कर्ब को बयान करूं। ज़ियारत के जुमले, अस्सलामु अला असीर अल कुर्बात, मेरा उस गादी पे सलाम जिसे मसाइब ने चारों तरफ से घेरा हुआ था। मैं हुसैन के उस कर्ब को बयान करूं कि जब अली अकबर ज़ीन से ज़मीन पे आया था। मैं हुसैन के उस कर्ब को बयान करूं जब कासिम के लाशों के टुकड़े उठाए थे। मैं हुसैन के किस कर्ब को बयान करूं जब अली असगर के गले में तीर लगा था और हुसैन के चेहरे पर मौत की जर्दी। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। अज़ादार हुसैन के जितने कर्ब बयान करते चले जाएं, हमारी ज़बानें बंद हो सकती है, वक्त ख़त्म हो सकता है, हुसैन के कर्ब ख़त्म नहीं हो सकते। और अगले जुमले में मैं अर्ज करूँगा, सबसे बड़ा कर्ब था हुसैन के लिए, जो अभी तक नहीं रो, जो सोच रहे हैं उनके लिए जुमला कह रहा हूँ। सबसे बड़ा कर्ब था अली अकबर से भी बड़ा कर्ब, कासिम की जवानी लुटने से भी बड़ा कर्ब, अब्बास के बाजुओं के कटने से भी बड़ा कर्ब जो हुसैन के लिए था। हुसैन जब आखिरी लहज़ात में ज़मीन करबला में इस आलम में थे कि रूह परवाज करने वाले थी, जालिमों में से किसी ने कहा अगर देखना चाहते हो हुसैन जिंदा है तो फिर ख़याम का रुख कर दो। अज़ादारों, जब जालिमों ने खैमों पर हमला किया, बीबी ज़ैनब ने एक आवाज़ दी, भैया हुसैन इन कुन तहय्यल फजलकना, अगर जिंदा हमारी मदद को आइए। खैर खून ने, घोड़े सवारों ने हमारे ऊपर हमला कर दिया। अज़ादारों सुनोगे, इमाम सज्जाद की गैरत का इम्तिहान तो कूफा शाम के बाजारों में हुआ, लेकिन इस गयूर इमाम हुसैन ने जब बहन की आवाज सुनी, उन जख्मों की ताब न लाते हुए रिवायत करती है करबला की जमीन से उठे, चलने का इरादा किया, फिर जमीन करबला पे गिर पड़े, फिर उठे, फिर गिर पड़े, फिर उठे, फिर गिर पड़े। जब न जा सके बहन की मदद के लिए तो एक जुमला कहा, ऐ शामियों कूफियों, अगर तुम्हारा कोई दीन नहीं है कम अज कम इतना करो, मेरी जिंदगी में जहन्नम की चादर ना उतारना। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। मैं कहूँगा मौला हुसैन आप बहुत बड़े गैरतमंद हैं, लेकिन आपकी गैरत का इम्तिहान ख़त्म हो गया जब आप दुनिया से चले गए। आपके सामने किसी ने सकीना को तमाचा तो नहीं मारा। आपके बाबा अली कायनात के वो मजलूम है कि ज़हरा को तमाचे लगते रहे, अली देखते रहे। अजरकुम अल्लाह, बस ख़त्म करने की तरफ आ रहा हूँ। अज़ादारों, जब आए ना काफिला शाम से, एक ऐसे मकाम पे पहुंचा कि जहाँ से 2 रास्ते थे। एक रास्ता मदीने को जाता था, एक रास्ता करबला को आता था। जो इधर उधर देख रहे हैं, मेरी हर बंदे पे निगाह है। इमाम ज़माना को हम क्या जवाब देंगे? बैठे हुसैन की मजलिस में, करबला में, निगाहें इधर उधर, ख्याल इधर उधर। बड़ा दुख होता है इमाम ज़माना को। हम इमाम को कम अज़ कम अज़ियत न दें अपने किसी फेल से। लिहाज करने जा रहा था कि इमाम सज्जाद ने फूफी ज़ैनब से पूछा, फूफी अम्मा बताओ मदीने जाए या करबला जाए? कितना ताल्लुक था ज़ैनब का हुसैन से, कितनी मोहब्बत थी ज़ैनब को हुसैन से। अगरचे सफ़र काट काट के, कैदे निभा निभा के थकी हुई ज़ैनब ने कहा, अभी तक मैं जी भर कर हुसैन को रो, अजरकुम अल्लाह, अभी तक मैं रो नहीं सकी जी भर के। बेटा सज्जाद पहले करबला चलो। काफिला करबला आया। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी पहले पहुंचा था, कब्र हुसैन पे आके गिर पड़ा, गश खा गया। रिवायत में है, अज़ादारों कहते हैं, जाबिर कहता है, हबीब ला युजीबुल हबीब, ऐ मेरे हबीब हुसैन, तू अपने हबीब को जवाब क्यों नहीं देता? फिर जाबिर ने खुद ये जुमले कहे, कैसे जवाब आए? सर तो कहीं और है, जिस्म
اجرکم اللہ۔ عزیزانو جب قافلہ آیا ہے نا، یہ جابر مولا سجاد کے پاؤں پہ گر پڑا، ابھی بھی میرے پاس کتاب موجود ہے، کل بھی میں نے روایت میں پڑھا، پاؤں پہ گر کے کہتا ہے عظم اللہ لک العجر یا زین العابدین بے ابیک الحسین، اے مولا سجاد تجھے تیرے مامے کا پرشہ دیتا ہوں۔ دوسرا جملہ کا عظم اللہ لک العجر بے اماتک و اخواتک، دوسرا پرشہ تیری پھوپھی اور بہنوں کی چادروں کا دیتا۔ اجرکم اللہ جب پرشہ دیا نا جناب جابر نے، امام سجاد نے ایک جملہ کہا، یا جابر ہا ہونا قتل ابی الحسین اتشانا، یہی کربلا ہے جہاں میرا بابا پیاسا مارا گیا، یہی کربلا ہونا ذبحت اطفالنا، یہاں ہمارے بچوں کو ذبح کیا گیا، وصبیت نساؤنا، ہماری مستورات کو یہیں پہ قید کیا گیا۔ یہ وہی جملے ہیں نا جیسے امام حسین 2 محرم کو کربلا آئے تھے، آکے ایک سوال کیا تھا یہ کون سی جگہ، جانتے تھے، لوگوں کو آمادہ کر رہے تھے، کسی نے کہا غازریہ، کسی نے کوئی نام لیا، جب کربلا کا نام آیا نا امام نے کہا ہا ہونا یذبح رجالنا، یہیں پہ ہمارے مردوں کو قتل کیا جائے گا، ہمارے بچوں کو ذبح کیا جائے گا، ہماری مستورات کو قید کیا جائے گا۔ جو 2 محرم کو کہا تھا نا امام حسین نے، جب امام زین العابدین واپس آئے وہی بات جابر کو بتا رہے، یہیں ذبح کر دیا گیا ہمارے بچوں کو۔ عزیزانو سنو گے، 3 دن تک اس قافلے نے قیام کیا، بیویاں کبھی ایک قبر سے اٹھتی دوسری قبر پہ جاتی، دوسری سے اٹھتی تیسری پہ جاتی، دن رات گریہ جاری رہا۔ جناب رملہ قاسم کی قبر پہ بیٹھی رہی، جناب لیلہ علی اکبر کی قبر پہ بیٹھی رہی۔ جب 3 دن گزر گئے، جو پرسہ میں نے آخری جملہ کروں، جب 3 دن گزر گئے، امام سجاد نے کہا قافلے کے لیے تیاری کی جائے مدینے کی طرف۔ جب جناب زینب کے پاس خبر پہنچی، بلکہ اس سے پہلے کسی نے کہا اے مولا زین العابدین، ابھی تو بیویاں جی بھر کے نہیں رو رہی، ابھی تو رو نہیں پا رہی جی بھر کے، کچھ اور مہلت دیجیے۔ امام نے کہا انی ارا ما لا ترون، جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں تم نہیں دیکھتے، میری پھپھی اماں کی موت کا خطرہ ہے، چونکہ ایک قبر سے اٹھتی ہے دوسری پہ بیٹھ جاتی ہے، دوسری سے اٹھتی ہے تیسری پہ بیٹھ جاتی ہے، اگر میں اور مہلت دوں گا زینب کی روح بات کر جائے گی۔ جب جناب زینب تک یہ بات پہنچی کہ امام نے حکم دیا ہے کہ مدینے کی تیاری کرو، سنو گے عزیزانو، اگر تجھے پھٹ بھی جائے اس جملے پہ پرسہ نہیں دیا جا سکتا۔ بیوی زینب نے ایک جملہ کہا میرا مدینے میں توڑ رہ گیا ہے، میں کس کے لیے مدینے جاؤں گی؟ الا لعنت اللہ علی الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایم منقلب ینقلبون۔ پروردگار اس قلیل سے عبادت کو قبول و مقبول فرما، روتی آنکھوں ہمارا خاتمہ بالخیر فرمانا، ہمیشہ عزاداری نصیب فرمانا، ہمیشہ امام حسین کی زیارت نصیب فرمانا، امام حسین کی خدمت ہمیشہ نصیب فرمانا، ان کی شفاعت نصیب فرمانا، امام علیہ السلام کے ظہور میں تاجیل فرما، حاضرین کی حاجات کو پورا فرما۔ حسینیہ امام العصر پاکستانیہ کربلا المقدسہ کے متولی ہمارے بزرگوار حضرت علامہ سید محمد شبیر سبزواری صاحب اور ان کے جتنے معاونین ہیں، حاجی دل نواز صاحب، ارشد زیدی صاحب اور جتنے بھی معاونین ہیں جن کے میں نام بھی نہیں جانتا، پروردگار ان کی کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما، ان کے تمام مشروعات کو پایہ تکمیل تک پہنچا۔ ماتم حسین